बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बीबी फातिमा के घर जन्नत से खाना एक रूहे परवाज़ मौज़ा। बीबी फातिमा अल-ज़हरा सलाम अलैहिस्सलाम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नूरे नज़र, जिगरे कोशा, जन्नती औरतों के सरदार, वो अजीम हस्ती जिन्हें खुदा ने तहारत का ताज पहनाया और जिनके दरे अक्सद पर जिब्राइल भी अदब से झुकते। इनके शोहर हजरत अली अलैहिस्सलाम, जिन्हें मौलाए कायनात कहा जाता है, और इनके फर्जंद हसन और हुसैन जवान जन्नत के सरदार हैं। ये वो मुकद्दस घर है जिसे कुरान ने अहले बैत का लक़ब देकर हमेशा के लिए पाकीज़गी का इस्तार बना दिया। अहले बैत अलैहिस्सलाम की जिंदगी बज़ाहिर सादगी से ये इबादत थी। बीबी फातिमा अक्सर दिनों तक फाके में रहती थी मगर शिकवा न करती, खुद भूखी होती मगर मस्कीन को खाना देती। ये इनका अखलाक़े फातिमाई था कि दुनिया को हैरत में डाल देता। एक दिन का वाक़या है जब पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए अली, मुझे खबर पहुंची है कि फातिमा कई दिनों से भूखी है। हजरत अली ने रसूल अल्लाह, फातिमा ने कभी भूख का जिक्र ही नहीं किया। यही बीबी फातिमा का सब्र था। अपनी भूख छुपाती थी और अल्लाह के जिक्र में लज्जत पाती थी। एक और रोज फातिमा ज़हरा सलाम अल्लाह अलैहि के दिनों से भूखी थी। इनके शोहर हजरत अली भी कुछ ना ला सके। बीबी घर के एक गोशे में बैठकर इबादत में मशगूल थी। भूख की शिद्दत थी मगर लबों पर शुक्र था। बच्चों हसन और हुसैन के चेहरे जर्द हो चुके थे मगर बीबी की आंखें सब्र रज़ा से चमक रही थी। बीबी फातिमा ज़हरा सलाम अल्लाह अलैहा ने दिल से दुआ की, या अल्लाह, तू जानता है तेरे हबीब की बेटी कई दिनों से भूखी है मगर तेरी रज़ा पर राजी है। ए अल्लाह, मेरे रब, तो रिज़्क अता फरमा ताकि मेरे बच्चे भूखे न रहें। ये वो लम्हा था जब अर्श लर्ज़ उठा, फरिश्ते सरपाए तस्लीम बने और खुदा ने जिब्राइल अमीन को आवाज़ दी, ए जिब्राइल, जन्नत के खाने से एक दस्तरख़्वान ले जा और फातिमा के दर पर रख आ। जिब्राइल अमीन जन्नत से एक नूरी दस्तरख़्वान लेकर ज़मीन पर आए, दरे फातिमा पर दस्तक दी। हजरत अली ने दरवाज़ा खोला। जिब्राइल अमीन ने कहा, यह खाना रब्बे जलाल की तरफ से है, फातिमा और इनके अहले बैत के लिए। जब दस्तरख़्वान खुल गया तो वह नूर से चमक रहा था। इस पर ऐसे खाने मौजूद थे जिन्हें दुनिया ने पहले कभी ना देखा, न चखा। खुशबू ऐसी कि अहले ज़मीन पे खुद हो जाए, जायका ऐसा कि जन्नत के मेवे भी शर्माए। रवायत में आता है, इस खाने में जन्नत के नार, तूबाई दरख्त का शहद, आबे कौसर से पकी हुई खुराक, खालस दूध, मशक व अनाबर की खुशबू वाले फल शामिल थे। बीबी फातिमा ने पहले अपने शौहर और बच्चों को खिलाया, फिर खुद तनावल किया। सब सीर हो गए और अल्लाह का शुक्र अदा किया। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वाक़े की खबर मिली, वो खुद बीबी के पास तशरीफ़ लाए, बीबी के घर तशरीफ़ लाए। इनके चेहरे पर हैरत, खुशी और जलाल का इम्ताज था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फातिमा, तुमने खाना कहाँ से पाया? बीबी फातिमा ने वही जुमला कहा जो हजरत मरियम ने कहा, या अल्लाह की तरफ से है, ये अल्लाह की तरफ से है। बेशक अल्लाह जिसे चाहता है उसे बेहिसाब रिज़्क अता फरमाता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह का शुक्र है, इसने मेरी बेटी को मरियम जैसा मुकाम अता फरमाया। ये वाक़या इस बात की दलील है कि रिज़्क सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। अगर दिल से दुआ की जाए तो अल्लाह जन्नत से भी रिज़्क अता फरमा सकता है। बीबी फातिमा ने कभी शिकायत ना की, हमेशा सब्र किया। यही सब्र जन्नत के रिज़्क की बुनियाद बना। यह भी पैगाम है कि जो अल्लाह के हबीब से मोहब्बत करता है, अल्लाह इसे कभी तन्हा नहीं छोड़ता। कई औलिया कराम ने फरमाया, जो इस वाक़े को याद करके अल्लाह से रिज़्क मांगे, इसके रिज़्क में बरकत आती है। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी फरमाते हैं, अहले बैत का जिक्र रिज़्क की कुंजी है। जो फातिमा की भूख को याद करके दुआ करे, अल्लाह इस पर अपनी रहमत नाजिल करता है। मोहब्बत फातिमा रखने वालों की दुआओं में असर होता है। इस वाक़े से मोहब्बत रखने वाले लोग जब भी रिज़्क में तंगी महसूस करें, इस वाक़े को याद करके सादे के दिल से दुआ करें, इंशाअल्लाह फौरन रिज़्क खुल जाएगा। ये वाक़या सिर्फ एक मौज़ा नहीं बल्कि अहले बैत की अज़मत का ऐलान है,
جن کے در پر جنت سے کھانے آتے ہیں، ان کی شان کا اندازہ انسان کی عقل سے باہر ہے۔ جب بی بی فاطمہ نے صرف خاتون جنت ہے، بی بی فاطمہ نہ صرف خاتون جنت ہے بلکہ دنیا کے ہر مظلوم اور غریب کے لیے امید کی کرن ہے۔ ان کا در وہ در ہے جہاں خدا بھی رحمت کے خزانے نازل کرتا ہے۔ یا اللہ، ہمیں بھی بی بی فاطمہ کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں بھی رزق حلال، صبر کا نعت و شکر عطا کر، اور ہماری دعاؤں کو اس طرح جنت کے دسترخوان کی طرف لے جا جس طرح تو نے فاطمہ کے گھر جنت سے کھانا بھیجا۔ آمین۔ یا اللہ، ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر۔ یا اللہ، ہمیں اس دنیا میں آسانیاں دے دے۔ یا اللہ، ہمیں اپنی راہ میں اس قدر مشغول کر لے کہ ہمیں دنیا کی خبر نہ رہے۔ یا اللہ، جتنے بھی لوگ زندگی میں مشکلات میں پڑے ہیں، جن کے اوپر رزق تنگ ہے، اے اللہ ان کے رزق میں برکت عطا فرما، ان کا رزق وسیع عطا فرما، ان کی مشکلیں دور عطا فرما۔ اے یا اللہ، ایک بھائی ہیں میرے عمر دراز جان، ان کے لیے آسانیاں پیدا کر دے، ان کے کاروبار میں وسیع رزق عطا فرما دے، اسی طرح ان کے کاروبار میں رزق عطا فرما دے، ہر مسلمان کی مشکلوں کو دور عطا فرما دے۔ محترم ناظرین، آپ بھی اپنے لیے آسانیوں کی دعا کریں، اللہ پاک آپ کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے گا، اور اپنی دعا لازمی کمنٹ باکس میں لکھیں کہ اگلی دفعہ آپ کی دعا بھی لی جائے اور آپ کی دعا پر بھی آمین بولا جائے، کیونکہ ہر مشکل کو دور جو ان سے ہے دعا کرتی ہے۔ اللہ پاک دعا کرنے والے کو لازمی پسند کرتا ہے۔ اللہ پاک نے کہا ہے آپ ہم سے مانگے، ہم آپ کو رزق عطا فرمائیں گے۔ آپ بس اللہ پاک سے مانگنے کا طریقہ سیکھ لیں، اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں لازمی پیدا کرے گا۔ بس اس طرح مانگیں، اپنے دل کو صاف کریں، محبت الہی میں اپنے دل کو رکھیں، دنیا کی خبروں سے دور ہو جائیں، بس اللہ کے قریب جائیں، اپنے سر کو سجدے میں رکھیں، اپنی آنکھوں کو نم کر لیں اور اللہ سے دعا کریں، اپنے لبوں کو اللہ کے لیے ذکر کے لیے استعمال کریں۔ دیکھیں آپ کی دعائیں لازمی قبول ہوں گی، جس طرح حضرت بی بی فاطمہ کی دعائیں قبول ہوئی تھیں۔ اسی طرح اللہ پاک ہر ایک کی مشکل پریشانی کو دور عطا فرمائے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کریں، اور اگر آپ میرے چینل کے اوپر نیو ہیں یا پہلی دفعہ آئے ہیں تو میرے چینل کو جانے سے پہلے لائک اینڈ سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے، اور اسی طرح کے سبق آموز حیرت انگیز واقعات دیکھنے کے لیے ہمیں فالو لازمی کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی اسلامی معلومات ملتی رہے۔ اب دیں مجھے اجازت، پھر ملیں گے نئے ویڈیو میں نئے اسلامی ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔